बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं कि बांग्लादेश एक बड़ी और खौफनाक तबाही से बाल बाल बच गया है। जी नाज़रीन, गुमनाम हीरोज ने कमाल कर दिया है। आज नाज़रीन बांग्लादेश के अंदर जो है वो गद्दार एयरफोर्स के 7 गद्दार ऑफिसर जो हैं उन्हें निशाने इबरत बनाया गया। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे और ये क्या कर रहे थे ये भी सब कुछ बताएंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज को बड़ी कामयाबी मिली है जनूबी वज़ीरिस्तान के अंदर, इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स। और रूस ने यूक्रेन के एक अहम शहर के ऊपर कब्जा कर लिया है, इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि आपको पता है कि बांग्लादेश के अंदर जो हसीना वाजिद रजीम जो है वो ख़त्म की गई है, वो तब्दील हुई है। उसके बाद से लेकर वहाँ से भारत की जो बाकियात हैं, भारत के खुफिया एजेंसीज के साथ जो मुंसलिक वहाँ पे मौजूद एजेंट्स हैं, उनके खात्मे का सिलसिला जारी है। और नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि जो भारत की जानिब से इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी का इसमें हाथ है, तो डेफिनेटली पॉसिबिलिटीज तो हैं, लेकिन ऑफिशियली पाकिस्तान ने इसका इजहार नहीं किया। लेकिन जो पाकिस्तान और बांग्लादेश के बढ़ते हुए ताल्लुकात हैं, ये भारत के लिए एक बहुत बड़ी दर्द सर बने हुए हैं। यानी 50 सालों के बाद, 50 साल पहले जो इसने प्लानिंग की थी कि मशरकी पाकिस्तान को तोड़कर बांग्लादेश बना दिया जाए ताकि हमारे लिए खतरात कम हो, और फिर 50 साल बैठकर भारत ने यहाँ पे मनसूबाबंदी की कि किस तरह से हमने पाकिस्तान को काउंटर करना, और उसमें बहुत हद तक वो कामयाब भी रहा। लेकिन अब नाज़रीन 50 साल के बाद वो जो दो कौमी नजरिया था वो एक मुसल्लमा हकीकत बन के सामने आया है। और अब जो है वो भारत यूं कह लीजिए कि तत्ते तवे पर बैठा हुआ है। सूरत हाल इस वक्त ये है कि जो बांग्लादेश है वहाँ पे एक एयर बेस बन रही है और उस एयर बेस का ताल्लुक किसके साथ है? पाकिस्तान और चाइना के साथ। और बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों के अंदर जो बांग्लादेश है वो बाकायदा तौर पे पाकिस्तानी एयरफोर्स के JF-17 थंडर तैयारे वो अपनी एयरफोर्स में शामिल करने जा रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो बांग्लादेशी एयरफोर्स है, आपको पता है कि वो इतनी ज़्यादा मजबूत नहीं है, लेकिन अब जो है वो पाकिस्तान से अपने एयरफोर्स के पायलट्स को ट्रेनिंग के लिए भी उन्होंने रब्ता किया है और बहुत सारे बंगाली कैडेट्स जो हैं वो पाकिस्तान के अंदर ट्रेनिंग भी ले रहे हैं। अब इस सिचुएशन के अंदर जब दो मुमालिक हैं लेकिन भारत के दोनों मुखालिफ हैं, क्योंकि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जब हालिया जंग हुई है तो उस जंग के दौरान पाकिस्तान पे जब हमला इन्होंने किया तो बांग्लादेश ने ऐलान किया था कि अगर ये जंग बड़े पैमाने पे बढ़ती है तो बांग्लादेश जो है वो 7 सिस्टर रियासतें जो हैं उनके ऊपर कब्जा कर लेगा, उसका रास्ता काट देगा, जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर का रास्ता है उसको वो काट सकता है। तो जिसके बाद भारत को और ज्यादा तशवीश हुई। अब नाज़रीन, आहिस्ता आहिस्ता इनकी जो वहां पे मौजूद बाकियात हैं उनको तल्फ करने का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, याद रहे कि पाकिस्तान और चाइना जो है वहां पे अपने कदम मजबूत कर रहे हैं, लेकिन वहां पे जो खतरात हैं उनको पहले खत्म करना बड़ा जरूरी है, क्योंकि जो भारत ने वहां पे भी उन बीजों को उखाड़ना बड़ा जरूरी हो गया है। अब नाज़रीन, आप जरा अंदाजा लगाइए कि आज जो है वो बांग्लादेश में जो गुमनाम हीरोज हैं उन्होंने एक बड़ी कार्रवाई अंजाम दी है जिसमें 7 ऐसे बड़े गद्दारों को पकड़ा गया है जो कि आम ऑफिसर नहीं नाज़रीन। उसमें से 3 ऐसे हैं जो एयर वाइस मार्शल हैं, जिसमें 3 जो है वो कमोडोर हैं और 1 जो है वो स्क्वाड्रन लीडर है। तो इनको पकड़ा गया है। ये वो थे जो भारत की खुफिया एजेंसी रॉ के साथ जो है मुसलसल राब्ते में थे और इनको मॉनिटर किया जा रहा था कि ये तमाम अहम तरीन इंफॉर्मेशन जो पाकिस्तान और चाइना की बांग्लादेश के अंदर हो रही है एयरफोर्स के हवाले से, वो वहां पे पहुंचा रहे थे। तो ये इनकी मॉनिटरिंग करने के बाद इनको गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करके इनका कोर्ट मार्शल किया गया है, इनको नौकरियों से फारिग करके इन्हें निशाने इबरत बना दिया गया। नाज़रीन, ये एक बहुत बड़ा धचका भारत को है। न सिर्फ ये बल्कि इनसे मुंसलिक बहुत सारे दीगर जो एलिमेंट्स हैं वो भी इस वक्त जो है वो काबू आ रहे हैं। बड़े पैमाने पर गिरफ्तारियां जो है वो हो रही हैं, लेकिन ये जो 7 हैं ये नाज़रीन बहुत मतलब आला रैंक के ऊपर मौजूद लोग थे जो कि बांग्लादेशी एयरफोर्स को बहुत बड़ा झटका दे सकते थे। पाकिस्तान के जो जंगी तैयारे हैं जब वो वहाँ पे डिप्लॉयड होते या फिर जब चाइना और पाकिस्तान वहाँ पे काम करते तो उसकी तमाम तरह इंफॉर्मेशन
ان کی جانب سے لازمی بات ہے کہ جب ایئر وائس مارشل لیول کا بندہ ہے تو وہ اہم ترین میٹنگز کے اندر موجود ہوتا ہے، تو وہ انفارمیشن بھارت تک جا سکتی تھی۔ تو یہ ناظرین آج بڑی کامیابی جو ہے وہ ملی ہے بنگلہ دیش کو۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اندر ہاتھ پیر مار رہی ہے کہ کسی طریقے سے ان کو کچھ ہاتھ آ جائے، لیکن سب کچھ ان کے مخالف ہوتا جا رہا ہے۔ کل ناظرین میں نے ایک انٹرویو سنا، وہ انٹرویو 1971 وار کے حوالے سے تھا، جس میں خواتین کہتی ہیں کہ جو بارڈر گارڈز تھے بھارت کے، جن کو ہم مکتی بانی کے نام سے جانتے تھے، وہ ہماری جو خواتین تھی ان کو، اور اس کے بعد جو نان بنگالی خواتین ہیں ان کو اٹھا کے لے جاتے تھے اور صبح ان کو چھوڑ کے جاتے تھے، اور ان کے ریپس ہوتے تھے، بہت سارے جو ہے ان کے گلے کاٹ دیے جاتے تھے، اور 7 مختلف سلاٹر ہاؤس بنائے گئے تھے جن میں غیر بنگالیوں کا قتل عام کیا جاتا تھا۔ یعنی اب بھارت کا وہ گھناؤنا چہرہ، وہ جو انہوں نے انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر ایک ڈرامہ کیا ہوا تھا کہ 30 لاکھ بنگالیوں کو قتل کر دیا گیا، اور مکتی بانی کے حوالے سے جو انہوں نے ڈرامہ کیا ہوا تھا، بیسیکلی وہ سارے کے سارے مکتی بانی جو ہیں وہ بھارت کے بارڈر گارڈ تھے، یعنی ان کے رینجرز تھے، جن کو اہم ترین مشن بنگلہ دیش کے اندر دیے گئے تھے۔ تو اس میں ان کو اب ناکامی سامنے آنا شروع ہوگی۔ لوگ نے جو بنگلہ دیش کے لوگ ہیں انہوں نے اب کہانیاں کھول کھول کے بیان کرنا شروع کر دی ہیں کہ اصل میں حقائق کیا تھے۔ تو یہ بھی بھارت کے لیے بہت بڑی شکست ہے کہ عام بنگالی جو ہیں وہ اب کھل کر بولنا شروع ہو چکے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی کامیابی پاکستان کی مسلح افواج کو جنوبی وزیرستان کے علاقے شکتوئی کے اندر ہوئی ہے۔ ناظرین شکتوئی کا جو علاقہ ہے یہ دہشت گردوں کے حوالے سے کافی حد تک پاک کر دیا گیا ہے، وہاں پہ ایک بڑا آپریشن لانچ کیا گیا اور اہم ترین کمانڈرز گرفتار ہوئے ہیں، بڑی تعداد میں مارے گئے۔ اس کے بعد جو ونگ کمانڈر ہے وہاں پہ ان کی موجودگی میں جو مقامی قبائل ہیں ان کا ایک جرگہ ہوا، اس جرگے کے اندر فیصلہ کیا گیا کہ نہ ڈرنا ہے نہ خوف کھانا ہے، بلکہ فوری طور پہ کسی بھی اس طرح کے جو عناصر علاقے کے اندر دراتے پھرتے تھے اس کی ذمہ داری اس جرگے کے اراکین کے اوپر ہوگی کہ وہ فوری طور پہ فورسز کو آگاہ کریں گے، مکمل طور پہ تعاون کریں گے ایف سی کے ساتھ اس ناسور کے قلعہ کما کرنے کے لیے۔ تو مل کر فوج اور جو عوام ہے، قبائلی عوام ہے، وہ اب کھڑے ہو گئے۔ تو یہ بڑی کامیابی ہے۔ پہلے کیا ہوتا تھا کہ مقامی سہولت کاروں کی وجہ سے ہی دہشت گرد وہاں پہ قدم جمانے میں کامیاب ہوتے تھے اور وہاں پہ رہنے میں کامیاب ہوتے تھے۔ اب مقامی آبادی جو ہے انہوں نے ان کے خلاف جو ہے وہ ہتھیار اٹھا لیے ہیں۔ یہ ایک بڑی کامیابی۔ دوسری جانب ناظرین رشیا اور یوکرائن کی جنگ میں ایک اور اہم ترین موڑ آیا ہے کہ ایک ناظرین ان کا جو ہے وہ ڈنیپرو ویسٹک ایریا ہے، ایک ریجن ہے، وہاں پہ اہم ترین شہر کے اوپر رشیا نے آج قبضہ کر لیا ہے۔ ناظرین آہستہ آہستہ جو رشین فورسز ہیں وہ یوکرائن کی دارالحکومت کیو کے بالکل قریب پہنچ چکی ہیں، اس کے اوپر تابڑ توڑ حملے ہو رہے ہیں اور کسی وقت بھی ان پہ قبضہ کیا جا سکتا ہے۔ پہلے سے زیادہ خوفناک اٹیکس جو ہیں وہ اس وقت ہو رہے ہیں۔ یوکرائنی فورسز اور جو ان کے ساتھ یورپی فورسز ہیں ان کے قدم اس وقت اکھڑ چکے ہیں۔ مے بی کہ آنے والے چند دنوں میں شاید جو یورپی ممالک ہیں ان کی فورسز کوئی مداخلت کر پائیں، لیکن اس کے چانسز بہت کم ہیں۔ اگر ناٹو افواج جو ہیں وہ مداخلت کرتی ہیں تو رشیا نے آج ایک بڑا معاہدہ بھی ختم کیا ہے امریکہ کے ساتھ، وہ تھا تقریباً 1000 سے 5500 کلومیٹر تک مار کرنے والے جو کروز اور بیلسٹک میزائلز ہیں ان کی تیاری کے حوالے سے جو معاہدہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ اب روس جو ہے اس معاہدے سے مکمل طور پہ دستبردار ہو رہا ہے، اور چونکہ جو حالات ہیں وہ اس طرف نہیں ہیں یا اس طرح کے نہیں ہیں، کیونکہ جو امریکہ ہے وہ معاہدے کی پاسداری نہیں کر رہا، اس وجہ سے اب ہم اس معاہدے سے دستبرداری کا اعلان کرتے ہیں اور اب ہم پہلے سے زیادہ خوفناک ہتھیار بنائیں گے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔